दोस्तों, जनवरी की एक सर्द सुबह थी। लॉस एंजल्स की गलियां अभी सो रही थी। एक औरत अपने बच्चों के साथ एक खाली प्लाट के पास से गुजर रही थी। तभी उसकी आंख एक चीज पर पड़ी। उसने सोचा शायद कोई बेजान पुतला है, मगर जब वो करीब गई तो उसे मालूम हुआ कि वो पुतला नहीं था। एक नौजवान औरत जो कभी हॉलीवुड की चमक में अपना नाम रोशन करना चाहती थी, आज एक खाली प्लाट में पड़ी थी। कमर से दो हिस्सों में काटी गई, जिस्म से खून का आखिरी कतरा भी निकाल लिया गया था। मुंह के दोनों किनारों से कानों तक काट दिया गया था, जिसे डॉक्टर ग्लासगो स्माइल कहते हैं। और वो जिस्म इस अंदाज से रखा गया था जैसे कोई कातिल नहीं बल्कि एक फनकार ने अपना शाहकार सजाया। कुछ तजर्बेकार स्पाइस ने अपनी पूरी जिंदगी में ऐसा मंजर नहीं देखा था। कुछ तो उल्टी करके लौट आए, तो किसी ने कहा यह इंसान का काम नहीं, किसी हैवान और दरिंदे सिफत का काम ही हो सकता है। मीडिया ने इस केस को नाम दिया ब्लैक डायलिया, और इसका कातिल आज तक नहीं पकड़ा गया। आज रात हम इस तारीकी में उतरेंगे जहां हॉलीवुड की चमक के पीछे एक ऐसा राज छुपा था जिसने पूरी दुनिया को हिला दिया। 1 जुलाई 1924 मैसाचुसेट्स के एक छोटे से शहर हाइड पार्क में एक लड़की पैदा हुई जिसका नाम रखा गया एलिजाबेथ शार्ट। मां ने कहा यह एक दिन बड़ी अदाकारा बनेगी, मगर एलिजाबेथ की जिंदगी शुरू से ही टूटी हुई थी। वालिद क्लेव शार्ट एक खुदगर्ज गैर जिम्मेदार आदमी था। 1930 के साथ बाजारी के जमाने में घर छोड़कर चला गया। मां प्रिया ने 5 बेटियां अकेली पाली। गुर्बत, तन्हाई और एक बेचैन जिंदगी, यह था एलिजाबेथ शार्ट का बचपन। एलिजाबेथ को बहुत शौक था कि वो हॉलीवुड की अदाकारा बने। वो बहुत मेहनत करती रहती थी, लगन से काम करती थी, और कहीं उसे यकीन भी था कि कभी तो हॉलीवुड उसे कबूल करेगा। और लोग भी अक्सर उसे कहते रहते थे कि तुम बहुत खूबसूरत हो, तुम्हारी आंखें स्क्रीन पर कमाल लगेंगी। और वो बेचारी ये सब कुछ सुनकर बहुत खुश होती थी और खुद को और ज्यादा संवारने लग जाती थी। 19 साल की उम्र में वो कैलिफोर्निया आ गई। उसके पास ना कोई घर था, ना कोई मुस्तकिल काम। सूटकेस कंधे पर और दिल में एक ख्वाब लेकर निकल पड़ी। वो फौजी छावनियों के करीब काम करती थी, सिपाहियों से दोस्ती करती, नाइट क्लबों में नजर आती। लोग उसे ब्लैक डायलिया कहते थे क्योंकि वो हमेशा स्याह लिबास पहनती और उसके बाल घने काले होते थे। वो मोहब्बत की भूखी थी, तवज्जो की तलाश में थी, मगर प्यार और मोहब्बत की दुनिया में वो हमेशा नाकाम रही। उसने एक फौजी अफसर से मोहब्बत की, बदकिस्मती से वो एक जंग में मारा गया, जिसके बाद उसे फिर से किसी और फौजी से मोहब्बत हो गई और एलिजाबेथ ने उसे शादी करना चाहिए, लेकिन वो छोड़कर चला गया। वो लॉस एंजल्स की गलियों में भटकती रही और कभी किसी के घर में तो कभी किसी के घरों में रहती थी। कभी होटल, कभी दोस्तों का सोफा, कभी अनजानों का कमरा, मगर अपना ख्वाब नहीं छोड़ा। उसे यकीन था कि आज नहीं तो कल हॉलीवुड मेरी तरफ जरूर देखेगा। मगर जनवरी 1947 में हॉलीवुड ने उसे वो नाम दिया जो वो खुद कभी नहीं चाहती थी। 15 जनवरी 1947 सुबह 10 बजे बेटी बॉर्सिगर एक खाली प्लाट के पास से गुजर रही थी, बच्चों को स्कूल पहुंचाने के लिए। तभी उसकी आंख एक चीज पर रुकी। पहले तो उसने सोचा कि कोई टूटा हुआ पुतला है या कोई दूसरी आम चीज है, मगर जब वो करीब गई तो उसने जो देखा वो उसकी जिंदगी का सबसे तकलीफदा लम्हा बन गया। एक नौजवान औरत का जिस्म कमर से 2 हिस्सों में काटा गया था। दोनों हिस्से 1 फुट के फासले पर रखे गए थे, इस कदर एहतियात से, इस कदर तरतीब से, जैसे ये कत्ल नहीं एक नुमाइश हो। जब पुलिस आई और उसने ये मंजर देखा तो उनके चेहरे पीले पड़ गए। फोरेंसिक माहिरीन ने रिपोर्ट में लिखा कि एलिजाबेथ के जिस्म से तमाम खून निकाल लिया गया था। उसे कत्ल कहीं और किया गया और बहुत ही चालाकी से कातिल ने जिस्म यहाँ रख दिया। उसके जिस्म के दोनों हिस्सों को धोया गया था साबुन से, पूरी सफाई के साथ। जल्द पर रस्सियों के निशान थे, तशद्दुद के गहरे जख्म, और चेहरे पर कानों तक फैली वो मसनूई मुस्कुराहट जो ग्लासगो स्माइल कहलाती है। कातिल ने सिर्फ कत्ल नहीं किया था दोस्तों, उसने एलिजाबेथ की मौत को एक आर्टिस्टिक शाहकार बनाया, और यही सबसे खौफनाक बात थी। हैरी सेंसन, जो बाद में इस केस का सबसे बड़ा डिटेक्टिव बना, उसने कहा कि इस जुर्म को करने वाला कोई आम मुजरिम नहीं था। उसे तिब्बी इल्म था, सर्जरी करने का तजुर्बा था, और इसमें टके के बराबर इंसानी एहसास नहीं था। इस मंजर को देखने के बाद जो अफसर इस केस पर काम करते रहे वो बाद में डिप्रेशन, नींद की बीमारी और जहनी खलल का शिकार हुए। पुलिस ने सोचा कातिल जल्द पकड़ा जाएगा, लेकिन वो गलत थे, और बहुत ही गलत। 1914 का लॉस एंजल्स दुनिया का खूबसूरत तरीन झूठ था। ऊपर से चमकते सितारे, बड़े नाम, बड़ी गाड़ियां, मगर अंदर से मनशियात, जिनसी इस्तेहसाल, बदउनवान पुलिस और माफिया का राज था। बड़े फिल्मी स्टूडियोज के अपने फिक्सर होते थे जिनका काम स्टार्स के स्कैंडल दबाना होता था। पुलिस के जेब में रकम जाती थी और फाइलें गायब हो जाती थी। कास्टिंग काउच कोई राज नहीं था, ये आम सी बात थी कि लड़कियां ख्वाब लेकर आएं और ताकतवर लोग इन्हें इस्तेमाल करें। एलिजाबेथ शार्ट इस शहर के मशीनरी में एक छोटा सा पुर्जा थी जिसे किसी ने नोटिस नहीं किया, किसी ने उसकी तरफ ध्यान नहीं दिया। वो मार्क हैंसन, जो एक नाइट क्लब का मालिक था, उसके घर अक्सर रहती थी और इस तरह वो मुख्तलिफ मर्दों से मिलती रहती थी जिनके नाम बाद में तफ्तीशी रिपोर्ट में आए।
اس کے آخری دنوں کی تفسیر ابھی بھی دھندلی ہے۔ کوئی نہیں جانتا کہ قتل سے پہلے کے آخری چند دنوں میں اس کے ساتھ کیا ہوا تھا۔ اس شہر میں سچ بولنا اور سچائی کے بلبوتے پر کامیاب ہونا سب سے خطرناک چیز تھی دوستوں، اور الزبیتھ شارٹ اس کے بہت قریب آ چکی تھی۔ الزبیتھ جیسی ایسی کتنی اور لڑکیاں تھیں جو اس خوابوں کے شہر میں آئیں اور ہمیشہ کے لیے اندھیرے میں گم ہو گئیں۔ کتنے نام ہیں جو کسی نے نہیں لکھے، کتنے قاتل ہیں جن پر کسی نے انگلی تک نہیں اٹھائی۔ الزبیتھ کا قتل کوئی اچانک واقعہ نہیں تھا، یہ اس پورے نظام کا نتیجہ تھا جو اس کمزوروں کو چبا کر پھینک دیتا تھا۔ اور پھر جب خبر پھیلی تو اس شہر کی میڈیا نے وہ کام کیا جو شاید اس قاتل کو بھی سب سے زیادہ پسند آیا۔ اگلے دن اخبار کی سرخیاں پورے امریکہ میں پھیل گئیں۔ ہالی ووڈ کا سب سے ہولناک قتل، بلیک ڈائلیا کا قتل۔ پولیس بے بس، لاس اینجلس ایگزامائنر، لاس اینجلس ٹائمز، لاس اینجلس ہیرالڈ، سب نے اس خبر کو اپنے پہلے صفحے کا مرکز بنایا۔ اور پھر 24 جنوری 1947 لاس اینجلس ایگزامائنر کے ایڈیٹر کو ایک پارسل ملا۔ اندر تھا الزبیتھ شارٹ کا شناختی کارڈ، اس کی چند تصاویر اور ایک خط جس میں لکھا تھا، میں جلدی پولیس کو سرنڈر کرنے کا سوچ رہا ہوں، مگر ابھی یہ کھیل جاری رہے گا۔ اور اس لیٹر کے نیچے اس نے اپنا نام لکھا، بلیک ڈائلیا ایونجر۔ پارسل پر گیسولین ڈالا گیا تھا تاکہ فنگر پرنٹ مٹ جائیں۔ دوستو، قاتل چاہتا تھا کہ لوگوں کو پتا ہو کہ وہ یہ ایک کھیل کھیل رہا ہے۔ وہ پولیس کو چیلنج کر رہا تھا اور وہ لطف اٹھا رہا تھا اس پورے معاملے کا۔ اگلے کچھ ہفتوں میں قاتل نے اور بھی پارسل بھیجے، الزبیتھ کے کچھ ذاتی سامان کے ساتھ ساتھ۔ اس نے پولیس کو بہت دھمکیاں دی اپنے لیٹرز کے دوارا، جیسے وہ کہہ رہا ہو کہ میں آپ لوگوں کے بیچ ہوں مگر تم لوگ مجھے کبھی نہیں پکڑ سکتے۔ میڈیا نے بھی اس دلچسپ کھیل میں حصہ لیا، ہر نئی خبر کے ساتھ تفصیلات بڑھاتے گئے، بعض اوقات اصل وٹنسز سے بھی آگے نکل گئے۔ میڈیا نے تفتیش کو زہر آلود کر دیا، اتنے جھوٹے اعترافات آئے کہ تقریباً 50 سے زیادہ لوگوں نے کہا کہ یہ قتل ہم نے کیا ہے، مگر ان میں سے ایک بھی سچا نہیں نکلا۔ یہ قاتل کوئی عام مجرم نہیں تھا، یہ ایک نفسیاتی کھلاڑی تھا جو میڈیا کو اپنا اسٹیج سمجھتا تھا۔ اور جب پولیس نے انویسٹیگیشن اور تیز کر دی تو ایک کے بعد ایک نام سامنے آنے لگے، ہر ایک دوسرے سے زیادہ خوفناک، زیادہ چونکا دینے والا۔ تفتیش میں 100 سے زیادہ افراد سے پوچھ گچھ کی گئی تھی، مگر چند نام ایسے تھے جنہوں نے مورخین اور جاسوسی ماہرین کی نیندیں اڑا دی۔ آئیں ان کے سامنے بیٹھیں اور خود فیصلہ کریں۔ ڈاکٹر جارج ہولڈ، سب سے خوفناک نام۔ ڈاکٹر جارج ہولڈ لاس اینجلس کا ایک نامور پڑھا لکھا طبیب تھا۔ 1914 کے ہالی ووڈ کے تاریخ حلقوں کا رکن، فنکار، دانشور اور سیریلسٹ، ادبی تحریک کا پرستار تھا۔ 1999 میں اس کے اپنے بیٹے اسٹیو ہولڈ نے، جو خود ایک سابق ڈیٹیکٹیو تھا، اس نے ایک کتاب لکھی، بلیک ڈائلیا ایونجر۔ اس میں اس نے کہا کہ میرا باپ ہی قاتل تھا، کیونکہ میرے باپ یعنی ڈاکٹر ہولڈ کو جراحی کا علم تھا۔ اور حیران کرنے والی بات یہ تھی دوستوں کہ اس کے گھر کی دیوار پر پکاسو کی وہ تصویر یعنی پینٹنگ بنی ہوئی تھی جس سے بلیک ڈائلیا کا 2 حصوں میں کاٹا گیا جسم اور اسے جس اسٹائل میں اس پلاٹ میں رکھا گیا تھا وہ طریقہ اس سے ملتا جلتا تھا۔ اور پولیس کی ایک خفیہ ریکارڈنگ میں اس کی آواز تھی جہاں وہ ایک ہلا دینے والی بات کہہ رہا تھا۔ ہاں دوستوں، ڈاکٹر ہولڈ کی پولیس ریکارڈنگ میں یہ الفاظ ملے۔ اس نے کہا کہ فرض کرو میں نے بلیک ڈائلیا کو قتل کیا تو کیا ہوگا؟ وہ ہمیشہ اپنے آپ کو بچانے سے قاصر رہی ہے۔ پولیس نے اسے کبھی باضابطہ ملزم نہیں بنایا مگر اس کی فائل ہمیشہ کھلی رہی۔ مارک ہینسن، آخری جاننے والا۔ مارک ہینسن لاس اینجلس کے ایک نائٹ کلب کا مالک تھا۔ الزبیتھ اس کے گھر رہی تھی مرنے سے چند ہفتے پہلے، اور وہ جانتا تھا الزبیتھ کہاں جاتی ہے، کس سے ملتی ہے، مگر اس سے کی گئی پوچھ گچھ میں بہت ساری کہانیاں بدلتی رہیں۔ تفتیش کار کبھی مطمئن نہیں ہوئے مگر ثبوت بھی نہیں ملے۔ ڈاکٹر والٹر بیلی، ایک جراح جو الزبیتھ کے محلے میں رہتا تھا، اس کے سابق ساتھیوں نے بتایا کہ وہ نفسیاتی طور پر غیر مستحکم تھا۔ اس کی بیوی نے پولیس کو بتایا کہ قتل کے بعد کے دنوں میں اس کا رویہ بالکل بدل گیا تھا۔ بیلی کی ہالی ووڈ کی تاریخ حلقوں تک رسائی تھی اور اس میں جراحت کی مہارت تھی، مگر وہ تفتیش مکمل ہونے سے پہلے مر گیا۔ ان 3 کے علاوہ بھی نام سامنے آتے رہے۔ لیسی ڈیلن، ایک پادری جو ریڈ نامی کسی کو جانتا تھا، کچھ نام جو ہالی ووڈ کے طاقتور اداروں سے جڑے تھے، مگر جن فائلوں میں وہ تھے وہ فائلیں آج تک کھوئی ہوئی ہیں، جان بوجھ کر گمشدہ یا محض لاپرواہی۔ سوال یہ نہیں کہ قاتل کون تھا، سوال یہ ہے کہ کس نے اسے چھپایا اور کیوں۔ آج بھی ہزاروں شوقیہ انویسٹیگیٹرز، ریٹائرڈ ڈیٹیکٹیوز اور صحافی اس کیس پر کام کر رہے ہیں۔ ہر نسل میں نئے سوال اٹھتے ہیں اور یہ معاملہ صرف ایک قتل نہیں رہا، یہ ایک زخم بن گیا جو امریکہ کے ضمیر کو ہمیشہ ہرا دیتا تھا۔ آج 2026 میں الزبیتھ شارٹ کے قتل کو 70 سال سے زیادہ عرصہ ہو چکا ہے۔ اس کا قاتل کبھی نہیں پکڑا گیا۔ کیس سرکاری طور پر ابھی بھی کھلا ہے۔ لاس اینجلس پولیس ڈپارٹمنٹ کہتا ہے کہ فائل ہمیشہ کھلی رہے گی۔ 2000 کی دہائی میں جدید ڈی این اے تجزیہ کی کوشش ہوئی، مگر اصل شواہد اس قدر خراب ہو چکے تھے کہ کوئی نتیجہ نہیں نکل سکا۔
2021 में एक नई टीम ने डॉक्टर होडल के डीएनए का तज्जिया किया। नताइज अभी भी मुतनाज़ा हैं। एलिजाबेथ की बहन आखिरी दम तक यकीन रखती रही कि एक दिन सच सामने आएगा। जासूस जॉन स्टिल, जिसने 50 साल इस केस पर काम किया, मरते वक्त भी उस केस की फाइलें अपने बेड के पास रखता था। वो कहता था कि मैं ब्लैक डायलिया को कभी भूल नहीं सकता। उसने एक इंटरव्यू में कहा कि वो हमेशा मुझसे इंसाफ मांगती है। ब्लैक डायलिया सिर्फ एक केस नहीं, ये अमेरिकी ख्वाबों की सबसे तारीख सच्चाई है कि ख्वाब देखने वालों के लिए ये दुनिया हमेशा महफूज नहीं होती। दोस्तों, ब्लैक डायलिया एक अलामत बन गई हर उस लड़की की जो बड़े शहरों की चमक में आई तारीकी में हो गई, हर उस जुर्म की जिसे ताकतवर लोगों ने दबा दिया। एलिजाबेथ शार्ट रोशनी की तलाश में हॉलीवुड आई थी, मगर यहाँ उसे जो मिला वो तारीकी थी, और वो तारीकी उसे निगल गई। उसका कातिल आज तक पहचाना नहीं गया, शायद इसलिए क्योंकि वो इस शहर का कोई अजनबी नहीं था। वो उसी दुनिया का हिस्सा था जिसने एलिजाबेथ को इस्तेमाल किया, जिसने उसकी चीख को दबा दिया। वो ब्लैक डायलिया से बहुत ज्यादा थी। वो किसी की बेटी थी, वो किसी का ख्वाब थी, और उसका कातिल अभी भी आजाद है। अगर आपको इस कहानी ने मुतासिर किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं, ताकि ऐसी और तारीख, सच्ची और चौंका देने वाली कहानियां आप तक पहुंचती रहें। आपके ख्याल में एलिजाबेथ शार्ट को किसने कत्ल किया? नीचे कमेंट में बताएं। तब तक के लिए मिलते हैं अगले किसी वीडियो में। तब तक के लिए मैं इजाज़त चाहता हूँ। खुदा हाफिज़।